संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। तुम संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। लंदन की फजा भारत के मुतनाज़ शहरियत कानून के खिलाफ नारों से गूंज उठी। सैकड़ों अफराद भारत मुखालिफ बैनर्स उठाकर शरीक। कश्मीरी पाकिस्तानी कम्युनिटी के अलावा दीगर ममालिक के शहरियों ने भी मोदी के कवानीन को मुस्तरद कर दिया। लंदन में दी हेल्थ फाउंडेशन पाकिस्तान एनडीओ के चैप्टर के ज़ेर एहतमाम हेल्थ सेमिनार। 2 करोड़ पाकिस्तानी हेपेटाइटिस बी और सी के मूजी मर्ज में मुब्तला। बीमारी की रोकथाम के लिए फौरी इकदाम की ज़रूरत है। माहिरीन का खिताब। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर नफीस जकरिया की जानिब से फाउंडेशन को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। ओवरसीज पाकिस्तानियों की सबसे पुरानी तंजीम पाकिस्तान वेलफेयर एसोसिएशन का हॉन्सलो में सालाना डिनर। MP सीमा मल्होत्रा और हॉन्सलो मेयर समेत पाकिस्तानी कम्युनिटी की भरपूर शिरकत। मारूफ गुलकार सुहेल सलामत की शानदार परफॉर्मेंस ने महफिल की रौनक दोबाला कर दी। बर्मिंघम में ऑल पाकिस्तान वुमेन एसोसिएशन बरतानिया की वर्कशॉप। पाकिस्तानी खवातीन को दरपेश कानूनी मसाइल के हवाले से लेक्चर्स। मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले खवातीन की भरपूर शिरकत। अफवाका मुतासरा खवातीन को मुफ्त कानूनी मुआवनत फराहम करने की पेशकश। इल्फर्ड में नूर कुरान मरकज में यौम सैयदना सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से रूह परवर महफिल। दाता दरबार के खतीब मुफ्ती मोहम्मद रमज़ान सियालवी का ईमान अफरोज बयान। फरमाया खलीफा अव्वल की जिंदगी और तर्ज खिलाफत आम इंसान से लेकर हुक्मरानों तक मशअल राह है। जर्मनी के शहर हैम्बर्ग में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जर्मनी का इजलास। कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी की तैयारियों के हवाले से तबादला ख्याल। शुरका ने जमहूरियत और पाकिस्तान के लिए कुर्बानियों पर भुट्टो खानदान को खिराज तहसीन पेश किया। सज्जादा नशीन दरबार आलिया गौस पाक बगदाद शरीफ सैयद खालिद मंसूरुद्दीन अल जलानी ने कहा है कि तसव्वुफ की पहली शर्त दिल साफ होना है। सूफ़ी ज़ुहद तक़वा इख्तियार करने से बनते हैं। ज़ुहद तक़वा के ज़रिए हम भी अल्लाह के नेक बंदों में शामिल हो सकते हैं। अफ़कार सूफिया कॉन्फ्रेंस का अहवाल जानते हैं इस्लामाबाद से इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद में अफ़कार सूफिया कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। सज्जादा नशीन दरबार आलिया गौसे पाक बगदाद शरीफ सैयद खालिद मंसूरुद्दीन अल जलानी ने खसूसी तौर पर शिरकत की। मेरा पीर दस्तगीर दस्तगीर, मेरा पीर दस्तगीर। मुल्क भर से उलमाए कराम और मशाइख उज़ाम भी कसीर तादाद में शरीक हुए। पीर सैयद खालिद मंसूरुद्दीन अल जलानी ने अपने खिताब में कहा कि सूफी ज़ुहद तक़वा इख्तियार करने से बनते हैं। अपनी जिंदगियों में ज़ुहद तक़वा को शामिल करके हम भी अल्लाह के नेक बंदों में शामिल हो सकते हैं। What do you mean Sufi? The Sufi by heart. As we study, the Sufi comes from 4 points. Must he clear his heart every time. सैयद खालिद मंसूरुद्दीन अल जलानी का कहना था कि पाकिस्तान के अवाम हमारे अंदाजों से भी ज्यादा सैयद अब्दुल कादिर जलानी अल बगदादी से मोहब्बत करते हैं। उन्होंने कहा कि सूफिया कराम की तालीमात को उजागर करते हुए दुनिया में अमन कायम किया जा सकता है। When you enter to the Baghdad, when you go to the Babu Sheikh, when you enter to the Jali Mubarak, the first thing you see, the Jali Mubarak is from silver, but there is something right in this Jali, gift from Muslim of Pakistan. Gift from Muslim of Pakistan. In that time, you know how the Pakistani love Sayyidina Abdul Qadir Jilani. अल्लामा रियाज हुसैन शाह ने कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि सूफिया ने खित्ते में अपने अमलो अफकार से इस्लाम का परचम बुलंद किया। हजरत अली करमुल्लाह वजह अल करीम की हयात तैयबा भी मकातब फिक्र में इत्तेहाद की अलामत है। अगर सच्ची खुशियाँ मिल सकती हैं तो स्पिरिचुअलिज्म से मिल सकती हैं और रूहानियत से मिल सकती हैं। अगर हम सब का रुख खुलूस नियत से रूहानियत की तलाश की तरफ हो जाए तो हम बड़े किस्मत वाले लोग बन सकते हैं। सैयद खालिद मंसूरुद्दीन अल जलानी का कहना था कि बगदाद शरीफ में रोजे की सफ़ेद जाली जाहिर करती है कि पाकिस्तान की बगदाद में कदर है। उनका कहना था सूफिया कराम की तालीमात को उजागर करके दुनिया में अमन कायम किया जा सकता है। या
اسلام آباد میں دربار حضرت امام بری سرکار میں سجادہ نشین دربار غوث اعظم بغداد شریف شیخ سید خالد عبد القادر المنصور الگیلانی کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نور الحق قادری کا کہنا تھا حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تعالیٰ نے محبوبیت کا مقام عطا فرمایا۔ اولیاء کرام کو اللہ کی جانب سے طاقت عطا کی گئی ہے۔ اولیاء کو یہ طاقت اللہ کی طرف سے عطا کی گئی ہے۔ اولیاء را ہست قدرت از الہ، تیر جستا باز گردانند زراح، کہ وہ گولی جو بندوق سے نکل جاتی ہے وہ کوئی طاقت ایسی نہیں ہے کہ وہ پھر واپس کر دے، لیکن ولی کو یہ طاقت اللہ نے دیا کہ اس کو بھی واپس کر سکتا ہے۔ لیکن اس میں جو بات ہے از الہ، یہ سارا طاقت ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہوتا ہے۔ اور یہ چند جملے صرف میں اپنے اور دوستوں کی عقیدت اور محبت کی اصلاح کے لیے کہتا ہوں، اور یہ تصرف اور طاقت بسا اوقات غصبا کی نسبت سے کوئی لوگ کرامت بیان کرتے ہیں۔ قرآن پاک کو اٹھائیں اور کتابوں کو میں حدیث کا کسی صوفی کا بزرگ کے قول کی بات کروں گا تو شاید ذہن میں نہ آئے، لیکن قرآن پاک میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی دربار کی بات ہے، اور وہاں پہ حضرت سلیمان کی خواہش ہے کہ بلقیس کا جو تخت ہے، جو کہ سینکڑوں ٹنوں ہزاروں ٹنوں کے حجم والا وزن والا تخت ہے، اس تخت کو بلقیس آ رہی ہے تو اس سے پہلے یہاں پہ حاضر کیا جائے، قرآن پاک کہتا ہے۔ مزید خبریں ایک بریک کے بعد۔ آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ لندن کی فضا بھارت کی متنازع شہریت قانون کے خلاف نعروں سے گونج اٹھی۔ مظاہرے میں سینکڑوں افراد نے بھارت مخالف بینرز اٹھا رکھے تھے۔ کشمیری پاکستانی کمیونٹی کے علاوہ دیگر ممالک کے شہری بھی مظاہرے میں شریک ہوئے۔ اس موقع پر سیکورٹی کے انتہائی سخت اقدامات کیے گئے، جس پر رپورٹ کر رہے ہیں غلام حسین آباد۔ مودی سرکار کے غیر انسانی غیر اخلاقی متنازع شہریت قانون کے خلاف احتجاج کا سلسلہ دنیا بھر میں جاری ہے۔ لندن میں متنازع قانون کے خلاف سینکڑوں شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرے میں پاکستانی، کشمیری، سکھ، مقامی، برطانوی اور دنیا کے کئی ممالک سے تعلق رکھنے والے شہری شریک ہوئے۔ اس موقع پر مظاہرین نے بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر مودی کے خلاف نعرے درج تھے۔ مظاہرین نے بھارت اور مودی کے خلاف نعرے بازی بھی کی۔ مظاہرین 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ سے ہوتے ہوئے بھارتی ہائی کمیشن کے باہر جمع ہو گئے، جہاں فضا ایک بار پھر مودی مخالف نعروں سے گونجتی رہی۔ مظاہرین نے بھارت کی مسلمان مخالف انتہا پسندانہ پالیسیوں کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ اس موقع پر شہریوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ مودی کو انتہا پسندانہ قوانین بنانے سے روکے، جس کے ذریعے بھارتی اقلیتوں کی زندگی اجیرن ہو چکی ہے۔ مظاہرے کے دوران سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ کسی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے پولیس اہلکار بھی بڑی تعداد میں موجود تھے۔ غلام حسین 92 نیوز UK۔ پاکستان میں ہیپاٹائٹس بی اور سی کے بڑھتے ہوئے مرض سے بچاؤ اور آگاہی دینے کے لیے پاکستانی ہائی کمیشن لندن میں تقریب منعقد ہوئی۔ دی ہیلتھ فاؤنڈیشن پاکستان اینڈ UK چیپٹر کی ٹیم نے ہیپاٹائٹس کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنے پر زور دیا۔ بیورو چیف UK غلام حسین اوان رپورٹ کریں گے۔ پاکستان ہائی کمیشن میں دی ہیلتھ فاؤنڈیشن پاکستان اینڈ UK چیپٹر کی جانب سے سیمینار کا اہتمام کیا گیا، جس میں پاکستان سے آئے ڈاکٹرز کی ٹیم نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز پاکستان کے قومی ترانے سے ہوا۔ مقررین نے پاکستان میں ہیپاٹائٹس بی اور سی کے بڑھتے ہوئے مرض پر تشویش کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک میں 2 کروڑ افراد اس موذی مرض میں مبتلا ہیں۔ مرض کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے فوری اقدامات کی ضرورت ہے۔ 20 کروڑ ہماری آبادی ہے، تقریباً 2 کروڑ لوگوں کو افیکٹ کیا ہوا ہے۔ So it's important that
اٹس امپورٹنٹ کہ ہم جو لوگ افیکٹڈ ہیں ان کا علاج کریں اور جو لوگ نہیں ہیں ان کو بچائیں. I am a representative of Rotary International. I represent Rotary at UNEP, United Nations Environmental Programme, and UNICEF. As you know, Rotary is a major contributor to immunization campaigns globally. So for us it's important to be here when we're discussing hepatitis B and the fact that there's very little international investment in the prevention and control of hepatitis B, as has been discussed. And so for us as Rotary, we have of course invested heavily in immunization relating to polio vaccine and are almost ready to report zero polio globally. کریٹ اویئرنیس جہاں پہ بھی ان کے جاننے والے ہیں اپنی کمیونٹی میں، کیونکہ پاکستان میں ایک بہت بڑا ایشو ہے یہ، اینڈ دس کی ناٹ بی ہینڈلڈ الون بائی دا گورنمنٹ یا کسی ایک فورس سے نہیں ہیلپ ہو سکتا. یو نیڈ people to join hands and help as much as they can. جو غریب طبقہ ہے جن کو اویئرنیس نہیں ہوتی وہ زیادہ متاثر ہوتے ہیں، ان کو نہیں پتہ ہوتا کہ کس طرح ٹرانسمٹ ہوتا ہے، اور جب یہ افیکٹ ہوتا ہے تو اس کے بعد اس کی ٹریٹمنٹ کاسٹ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو ہماری ایسوسیشن اس پہ کام کرتی ہے کہ ہم اس میں ایریڈیکیشن کی طرف جائیں. ہم نے تقریباً اب تک 10 لاکھ لوگوں کو ہم نے اس کو انویسٹیگیٹ کیا ہے، ان کی اسکریننگ کی ہے. اب تقریباً 4.5 لاکھ لوگوں کو ہم نے فری آف کاسٹ اب تک اس کی ہم نے ٹریٹمنٹ دے چکے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ ہیپیٹائٹس ریمپنٹ ہے پاکستان میں، اور یہاں پر رہ کر اتنا انفارمیشن نہیں ملتی کہ پاکستان میں کتنی ہیپیٹائٹس ہے. آج کی پریزنٹیشن کے بعد میرے خیال سے جاگ آ جائے گی، اور آپ کا سپورٹ جنرل پبلک اینڈ پاکستانیز، we will hopefully get the support from them, and then we can go ahead and try and treat the patients. پاکستانی ہائی کمشنر نفیس ذکریہ نے دی ہیلتھ فاؤنڈیشن پاکستان اینڈ یو کے چیپٹر کے قیام کو سراہا اور انہیں بھرپور تعاون کی یقین دہانی کرائی. اس پلیٹ فارم کو ہم یوز کرتے ہوئے ہائی کمیشن کے آپ کی آواز اور یہ آپ کا کام ہے، جو کو ایک بڑا مقدس کام آپ کر رہے ہیں، اس کو ہم دور دور تک پہنچائیں گے تاکہ میکسیمم لوگ جو ہیں وہ آپ کو سپورٹ کر سکیں، چاہے وہ کیش میں کریں چاہے کائنڈ میں کریں. اور یہاں ڈاکٹرز کی ایک بہت بڑی کمیونٹی ہے، تو وہ لوگ بھی اپنا کام کو اپنے آپ کو والنٹیئر کرتے ہیں. تو اس لحاظ سے میں سمجھا تھا کہ شاید یہ جو ایک فورم ہے، اور بالخصوص ہمارے میڈیا کے ذریعے جو ہے یہ ان کا جو کام ہے اس کی آگاہی دور تک پہنچائی جا سکے. آرگنائزر کے اس موقع پر کہنا تھا کہ پروگرام کا مقصد کمیونٹی کو بتانا تھا کہ ہیپاٹائٹس کس طرح پاکستان میں پھیل رہا ہے اور اسے روکنے کے لیے پاکستانی کمیونٹی کیا کردار ادا کر سکتی ہے. غلام حسین اوان، بیورو چیف 92 نیوز UK. لندن میں پاکستانیوں کی سب سے پرانی تنظیم پاکستان ویلفیئر ایسوسی ایشن ہونسلو کا 54واں سالانہ ڈنر منعقد ہوا، جس میں پاکستانی ہائی کمیشن کی جانب سے تنظیم کو مسلسل نظر انداز کیے جانے پر عہدیداران نے اظہار افسوس کیا. تفصیلات بیورو چیف UK غلام حسین اوان کی اس رپورٹ میں. لندن کے علاقے ہونسلو میں 1966 میں قائم ہونے والی پہلی پاکستانی تنظیم پاکستان ویلفیئر ایسوسی ایشن ہونسلو کا سالانہ ڈنر ہوا، جس کے مہمان خصوصی رکن پارلیمنٹ سیما ملہوترا اور ہونسلو کے میئر ٹونی لوکی تھے. دونوں رہنماؤں کا اس موقع پر کہنا تھا کہ پاکستانی کمیونٹی ہونسلو کی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہی ہے. پاکستان کمیونٹی people of different generations, the older generations established here. We are very proud of the work that they put in. We're very proud of how they brought their children up and what they're doing here. There's still a lot to be developed, whether it's in Hounslow or across London. This is, I think, an example of how our community in Hounslow is stronger with all the communities coming together. And just tonight, hearing the stories about how the PWA was founded in those early days when people didn't know where to seek advice on any matter that was coming up for them or their family, how that was a time when there were, very few laws as well that were there to protect people from racism and other issues. So I'm very proud to see even some of the founding members here tonight. تقریب میں معروف سماجی شخصیت چودھری مجید، نواز ملک، ریاض گل، کونسلر سمیہ چودھری، کونسلر ہینا میر، کونسلر اینڈرینا، کونسلر عمیر، کونسلر انسا چودھری، کونسلر اقصا اور کونسلر کومل چودھری نے بھرپور شرکت کی. اس موقع پر ایسوسی ایشن کے سیکرٹری احسان شاہد نے پاکستان ہائی کمیشن کی جانب سے تنظیم کو نظر انداز کیے جانے پر افسوس کا اظہار کیا. ان کا کہنا تھا کہ امید ہے پاکستانی ہائی کمیشن بلا تفریق لندن بھر میں پاکستانی تنظیموں کے ساتھ تعاون کا سلسلہ جاری رکھے گا. افسوس سے کہنا پڑتا ہے یہ لندن میں موجود یہ واحد تنظیم ہے جو 1966 میں بنی اور اب تک یہ کام کر رہی ہے. ہر سال کے اس کے اکاؤنٹ ہیں، ہر سال کا اس کا اینول ڈنر ہوتا ہے.
लेकिन पाकिस्तान हाई कमीशन की तरफ से पाकिस्तान वेलफेयर एसोसिएशन हंसलों को मुकम्मल तौर पर उनको फरामोश किया गया है। ये बहुत बड़ी डिस्क्रिमिनेशन है। हमारी ये ख्वाहिश है कि जिस तरह हाउंसलो में पाकिस्तान वेलफेयर एसोसिएशन हाउंसलो को कम्युनिटी की सपोर्ट हासिल है, इसी तरह पूरे बरतानिया में जो है वो कम्युनिटी मिल के काम करे और एक जान होकर काम करे। पिछले 54 इयर्स में इन्होंने इतना ग्रो किया है, सब ने मिल के जो है बहुत ज़्यादा काम किया है। एंड आई एम प्राउड ऑफ ऑल द कम्युनिटी हियर कि हमारी जितनी पाकिस्तानी कम्युनिटी लंदन बरो ऑफ हाउंसलो और इवन नेबरिंग बोरोज में भी है, वो बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रही है। पाकिस्तान वेलफेयर एसोसिएशन हर एक की सपोर्ट करता है, एवरी सिंगल कम्युनिटी जो है उनकी सपोर्ट करते हैं। Very great community. I'm very honored to have worked with the community of Pakistani community because they are the great brothers, great supporters, big-hearted and lovely people. And I'm proud of PWA as well. They're doing a fantastic job in the London Borough of Hounslow. May Allah give them more and more, inshallah. लोगों की बहुत ही खिदमत कर रही है और हर साल ऐसा फंक्शन होता है, कम्युनिटी हो टुगेदर, एक दूसरे का प्रॉब्लम जो होते हैं वो शेयर करते हैं और कम्युनिटी के लिए बहुत काम कर रहे हैं। ये एक इंडिपेंडेंट नॉन पॉलिटिकल चैरिटी पर काम कर रहे हैं और तमाम दोस्तों को लेके चल रहे हैं ताकि हमारी कम्युनिटी के लिए अपना रोल अदा कर सकें। ये जो पाकिस्तान वेलफेयर एसोसिएशन है, ये एक बड़ी अच्छी कम्युनिटी है, फंक्शन है और इसमें मेरे ख्याल में बहुत सारे पाकिस्तानियों को अपॉर्चुनिटी मिलती है अपने प्रॉब्लम डिस्कस करने की। और हम लोग यहाँ पर आए हैं, PIA को रिप्रेजेंट करते हैं, तो PIA से किसी को कोई प्रॉब्लम हो, कोई सपोर्ट चाहते हो तो वी आर देयर टू हेल्प अस। पाकिस्तान का नेशनल फ्लैग कैरियर है, इसको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। PWA का 54वां ये एनुअल डिनर है जिस पे हमने तमाम कम्युनिटी को इनवाइट किया है और हम यहाँ पे पाकिस्तान और UK के जो कल्चर है उसमें हमआहंगी को पैदा करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। ये मेरी दूसरी बार है PWA एसोसिएशन का फंक्शन अटेंड करने का। बहुत अच्छा है, बहुत मज़ा आता है। ये एक वाहिद एसोसिएशन है हाउंसलो में और मे भी UK में कि जो पूरी कम्युनिटी को इकट्ठा करती है और हम गाए बगाए फंक्शन करते रहते हैं। डिनर के बाद महफिल मौसीकी का भी एहतमाम किया गया जिसमें उस्ताद सुहेल सलामत और दीगर फनकारों ने अपनी आवाज़ का जादू जगाकर हाज़रीन से खूब दाद वसूल की। ऑल पाकिस्तान विमेन एसोसिएशन ने बरतानिया में पाकिस्तानी खवातीन को दरपेश कानूनी मसाइल से आगाही के हवाले से एक वर्कशॉप का एहतमाम किया जिसमें मुख्तलिफ शोबाए हाय जिंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली खवातीन ने भरपूर शिरकत की। मज़ीद अहवाल आबिद कासमी की रिपोर्ट में देखिए। बर्मिंघम में मौजूद खवातीन की तंजीम ऑल पाकिस्तान वुमेन एसोसिएशन ने कैम्ब्रिज सोलिसिटर्स के इश्तराक से बरतानिया में मुकीम खवातीन को रोज़मर्रा ज़िंदगी में दरपेश आने वाले कानूनी मसाइल के लिए हर किस्म की कानूनी मुशावरत, मुआवनत और अहम कवानीन से मुतालिक आगाही के लिए वर्कशॉप का एहतमाम किया। शरीक खवातीन ने ऑल पाकिस्तान वुमेन एसोसिएशन तंजीम की तरफ से ऐसी मौसर वर्कशॉप मुनक्कद करने पर सराहते हुए उसे वक्त की अहम ज़रूरत करार दिया। इस मौके पर ऑल पाकिस्तान वुमेन एसोसिएशन की चेयरपर्सन रिफत मुगल, अदीला परवेज और दीगर ने 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तानी घरेलू खवातीन ज़ुबान ना समझने की वजह से बरतानवी कानूनी पेचीदगियों से वाकिफ नहीं, जिसके बायस उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ता था, जिसकी वजह से सोलिसिटर्स खवातीन से ये खिदमात लीं और इंशाल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा। There was legal issues in terms of wills, probate, lasting power of attorneys, family law and immigration, which we believe we highlighted these issues and topics for women who actually wanted to come in and know what their rights are and what legal issues they can address, and I think it was very informative for these women here today. औरतें कहाँ पे एडवाइस ले सकती हैं। बाज़ औरतें झिझकती थी कि वो मर्दों के साथ बात नहीं कर सकती और मैं बहुत मशकूर हूँ इनकी कैम्ब्रिज सोलिसिटर्स की लेडीज़ की, फहमीदा और कमीला की, क्योंकि ये लेडीज़ हैं और इनके साथ आके औरतें बहुत रिलैक्स होकर बातचीत कर सकती हैं, अपने मसाइल बता सकती हैं। With all the ladies from different background, Bangladeshi, Pakistani, African women, and it's a great event organised by APWA Sisters to empower women about the rights of law and where they can access advice from as well. The women have come here today for any queries, whether it's family, property, will related. We've all been here to help everyone and we will continue to be here to help all the women. Our doors are always opened. अपवा ने और कैम्ब्रिज सोलिसिटर ने ये मिल के वर्कशॉप रखी थी to raise awareness about British law and legislation
एंड माशाल्लाह से काफ़ी लेडीज़ ने अटेंड किया और उसमें बहुत से क्वेश्चन एंड आंसर भी हुए हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन भी दी गई है। हमारा मेन मकसद ये था कि हम उन सब ख़वातीन के लिए कुछ मालूमात हासिल कर सकें जो हमारी घरों में हैं और जिनको बहुत सारे चीज़ों के बारे में या यूके के लॉ के बारे में अवेयरनेस नहीं है। हम लोगों ने उनके लिए ये अरेंज किया है ताकि हम उनके लिए कुछ मालूमात हासिल कर सकें, उन तक पहुँचा सकें। बहुत ही ज़रूरी था ये, क्योंकि बहुत औरतों को यहाँ के जो लॉ हैं उनका नहीं पता, वो बेचारी घरों में रहती हैं, बाहर नहीं जाती, डरती हैं। लेकिन आज जो कुछ हुआ है, मैं बहुत खुश हुई हूँ कि ये अफवाह ने अरेंज किया है इन कैम्ब्रिज सोलिसिटर्स के साथ। मैं तो 45 साल से रह गई हूँ, मुझे बहुत सी बातें नहीं पता थी विल के हवाले से और प्रॉपर्टीज़ के हवाले से। मैं कहती हूँ इतनी इन्फॉर्मेटिव ये थी कि इस तरह के ही हमें प्रोग्राम करने चाहिए, ताकि जो बेचारी इंग्लिश भी नहीं बोल सकती उनके लिए ये भी नहीं पता था कि इन्होंने हर लैंग्वेज में रखा हुआ है यहाँ पे। कैम्ब्रिज सोलिसिटर्स की कानूनी माहिरीन खवातीन ने तंजीम मेंबरान के लिए खुसूसी कानूनी मुआवनत के अज़्म का इआदा किया और ये खिदमात फ्री मुहैया करने के लिए साथ चलने का अहद भी किया। अल्फर्ड में नूर कुरान मरकज़ में यौम सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें दाता दरबार के खतीब मुफ्ती मोहम्मद रमज़ान सियालवी ने खुसूसी तौर पर खिताब फरमाया। मज़ीद तफसीलात सलीम साबरी की इस रिपोर्ट में। नूरुल कुरान मरकज़ अल्फ्रेड में यौम सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से रूह परवर महफल का अहतमाम किया गया। दाता दरबार मस्जिद के खतीब मुफ्ती मोहम्मद रमज़ान सियालवी ने महफल से खुसूसी खिताब किया। उनका कहना था कि तमाम सहाबा किराम व अहले बैत की हयात मुबारक हमारी जिंदगी के लिए मशले राह है। खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी सारी जिंदगी अताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोहब्बत रसूल में गुजारी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम के मोहसिन हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी दुनिया से पर्दा करने के बाद, विसाल फरमाने के बाद हुज़ूर अलैहिस्सलाम की उम्मत को, इस्लाम को, दीन को जो आपने जिस मोहब्बत के साथ, जुर्रत के साथ, इखलास के साथ, इस्तिकामत के साथ और दूर अंदेशी के साथ इस इस्लाम की कश्ती को आगे बढ़ाया और उन सारी अमानात को वसूल करने के बाद उम्मत तक आगे पहुँचाया है, वो तारीख़ का, ईमान का, मोहब्बत का एक खूबसूरत बाब है। मुफ्ती मोहम्मद रमज़ान सियालवी ने मजीद बताया कि जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ सबसे पहले ईमान लाए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी के असूल और तर्ज खिलाफत एक आम बंदे से लेकर हुक्मरानों तक के लिए कामयाबी की ज़मानत है। इस महफिल को ख़ास आज जो मुंसलिक किया गया वो सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान के हवाले से आपकी शान बयान की गई, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़ीज़ बरक़ात बयान किए गए, आपकी जो दीन के लिए, दीन मतीन के लिए खिदमत है और हुज़ूर से जो इश्क़ था उसके बारे में आज बयान किया गया। रूह परवर महफल में लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सलीम साबरी, 92 न्यूज़, लंदन। मज़ीद खबरें एक ब्रेक के बाद। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। कुछ बात मलाइशिया के सियासी बहरान की जो वक्ती तौर पर टल गया। मलाइशिया के वज़ीर आज़म ने वज़ीर आज़म डॉक्टर महातीर बिन मोहम्मद का इस्तीफ़ा मंजूर करते हुए नई हुकूमत के क़याम तक उन्हें मुल्क का निगरान वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दिया। नई हुकूमत के क़याम का तरीक़ाकार क्या होगा, बता रहे हैं कोलालमपुर से जावेद रहमान अपने रिपोर्ट में। पाकिस्तान के दोस्त खैर ख्वाह मलेशिया के वजीर आज़म डॉक्टर महातीर मोहम्मद के इस्तीफे ने जहां मलेशिया की सियासत में हलचल मचा दी है, वहीं आलमी सतह पर पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात के हवाले से भी क्यासराइयों ने जन्म ले लिया। महातीर मोहम्मद का इस्तीफा ऐसे वक्त में सामने आया है जब ये अफवाहें गर्म हैं कि वो अपने नामजद जाननशीन अनवर इब्राहिम के बगैर एक नया सियासी इत्तेहाद तश्कील देने का सोच रहे हैं। महातीर मोहम्मद 2018 में मलेशिया के उस वक्त के वजीर आज़म नजीब रज़ाक को हराकर इक़्तिदार में आए थे। नजीब रज़ाक पर सरकारी फंड्स में अरबों डॉलर के गबन के इल्जामात थे। ये वाज़ेह नहीं कि अगले वजीर आज़म कौन होंगे या अब नए इंतखाबात मुनक़िद करवाए जाएंगे। मलेशिया का नया वजीर आज़म कौन होगा, मलेशिया के अवाम, आलमी बरादरी और खास तौर पर पाकिस्तान और तुर्की बड़ी बेचैनी से इस सवाल के जवाब का इंतजार कर रहे हैं कि 222 अरकान के ऐवान में डॉक्टर महातीर मोहम्मद को सादा अक्सरियत साबित करने के लिए 112 मेंबरान की हिमायत जरूरी है। मकामी मीडिया के मुताबिक डॉक्टर महातीर बिन मोहम्मद को 130 से जायद अरकान पार्लियामेंट की हिमायत हासिल है। ज़राए का यह कहना है कि महातीर बिन मोहम्मद की हिमायत में जन्म लेने वाले नए सियासी इत्तेहाद को पाकिस्तान नेशनल का नाम देने की तजवीज़ पेश की गई है। महातीर मोहम्मद के मलेशिया के 8वें वजीर आज़म बनने की सूरत में नई हुकूमत पाकिस्तान नेशनल के सियासी इत्तेहाद पर मुश्तमिल होगी।
جرمنی کے شہر ہیمبرگ میں پاکستان پیپلز پارٹی جرمنی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی منانے کے حوالے سے لائحہ عمل طے کیا گیا۔ اجلاس میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی جمہوریت اور پاکستان کے لیے قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ مزید تفصیلات مرزا روہیل بیگ کی اس رپورٹ میں۔ جرمنی کے شہر ہیمبرگ میں پاکستان پیپلز پارٹی جرمنی کا اجلاس صدر پاکستان پیپلز پارٹی جرمنی سید زاہد عباس شاہ اور صدر وومن ونگ نزہت ہارون کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ الحمد للہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اجلاس میں تمام صوبوں کے عہدیداران اور ورکرز کی مشاورت سے شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی 4 اپریل 2020 کو برلن میں منانے کا انتخاب کیا گیا۔ اجلاس میں تنظیمی عہدیداران کا بھی اعلان کیا گیا، جس میں انفارمیشن سیکرٹری رباب حیدر شاہ، صدر پاکستان پیپلز پارٹی وومن ونگ برلن نشاط افزا بیگ اور صدر پاکستان پیپلز پارٹی یوتھ شیر زمان سمیت دیگر عہدیداران شامل ہیں۔ اجلاس سے پاکستان پیپلز پارٹی جرمنی کے صدر سید زاہد عباس شاہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو ایک ایسی شخصیت اور نظریے کا نام تھا جس نے پاکستان کے عوام کے لیے نہ صرف اپنی جان قربان کی بلکہ اپنا خاندان بھی قربان کر دیا۔ اس دور میں بھی ان کی 40 سال وفات کے اور شہادت کے بعد لوگوں میں وہ کشش موجود ہے، اور وہ کشش صرف کوئی وہ انسانی یا خوبصورتی یا کپڑوں کی نہیں تھی، وہ ذوالفقار علی بھٹو ایک ایسی شخصیت اور ایسے ایک نظریے کا نام تھا کہ جس نے پاکستان کے عوام کے لیے نہ صرف اپنی جان قربان کی بلکہ اپنا خاندان قربان کیا۔ تقریب میں جنرل سیکرٹری پیپلز پارٹی جرمنی چودھری فاروق نے تنظیمی اغراض و مقاصد بیان کیے۔ میرے لیے چند چہرے جو ہیں وہ نئے ہیں، جن میں ہمارے بٹ صاحب کی شخصیت سے بہت متاثر ہوا ہوں میں۔ پیپلز پارٹی کے بڑے پرانے ہمارے رہنما بھی ہیں اور میری ینگسٹر اور اسپیشلی خواتین جو دور دراز سے آئی ہیں، میں انہیں بھی خوش آمدید کہتا ہوں۔ تقریب سے صدر نارتھ جرمنی نسیم چیمہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا پیپلز پارٹی نے ہر دور میں لازوال قربانیوں کی تاریخ رقم کی ہے۔ تقریب کے میزبان پیپلز پارٹی ہیمبرگ کے صدر فرید شاہ نے کہا کہ ہم ایک نئے جوش اور ولولے کے ساتھ پیپلز پارٹی جرمنی کی تعمیر نو میں مصروف عمل ہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے یوم دفاع کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم اپنی فوج اور بحریہ کو زیادہ سے زیادہ جدید بنانے کے لیے کوشاں رہیں گے۔ ماسکو سے شاہد گمن کی رپورٹ دیکھیے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے ملک کے یوم دفاع پر اسٹیٹ کریملن پیلس میں منعقدہ گالا کانسرٹ سے خطاب کیا۔ اس موقع پر انہوں نے سابق فوجیوں، مسلح افواج کے اہلکاروں اور تمام روسی شہریوں کو یوم دفاع کے موقع پر مبارکباد دی۔ صدر پوٹن نے اپنے خطاب میں اس بات پر زور دیا کہ روس اپنی فوج اور بحریہ کو زیادہ سے زیادہ جدید بنانے اور اپنی اسٹریٹجک قوتوں کی صلاحیت کو مستحکم کرنے کے لیے کوششیں جاری رکھے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ بہت سارے روسی ہتھیاروں کا دنیا میں کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ روسی صدر نے کہا کہ ہماری افواج نے پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور بھرپور طاقت سے شام میں دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے۔ میں شام میں موجود اپنے روسی فوجی جوانوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ صدر پوٹن کا مزید کہنا تھا کہ 9 مئی 1945 کو روسی فوج نے نازی فوجوں کے خلاف عظیم اور شاندار فتح حاصل کی تھی۔ اس سال 9 مئی کو روس 75 سالہ فتح کا جشن بھرپور جوش و جذبے کے ساتھ منائے گا۔ شاہد گھومن، 92 نیوز، ماسکو، روس۔ مزید خبریں ایک بریک کے بعد۔ آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ حسین وادیاں، دلکش ساحل اور قدیم ورثہ، وزیر اعظم کی ملکی سیاحت کے فروغ پر بھی نظر۔ ذرائع کے مطابق عمران خان کا ملک کے تمام سیاحتی مقامات کو اجاگر کرنے کا فیصلہ۔ تمام صوبوں کے الگ الگ زونز پر توجہ دینے کی ہدایت کر دی۔ کلین، گرین اور ماحول دوست ٹورزم پالیسی تمام زونز کے لیے یکساں ہوگی۔ وزیر اعظم نے 4 صوبوں سے 2 ماہ میں ویژن ماسٹر پلان بھی مانگ لیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔